नमरूद दुनिया का वो पहला बादशाह था जिसने पूरी दुनिया पर हुकूमत की थी। यह वो पहला शख्स था जिसने अपने सर पर ताज रखा था और खुल्लम खुला खुदाई का दावा किया था। नमरूद के दौर में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम माबूस रिसालत हुए और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने नमरूद के बुतों को तोड़ा, जिसकी वजह से नमरूद ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में फेंका था। जब आग बहुक्म खुदा हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के लिए गुलजार बन गई, तो उस वक्त चंद गिने चुने लोगों में इस्लाम कबूल किया, जिसमें नमरूद की बेटी भी थी जो आप पर ईमान लेकर आई। जब नमरूद को इसकी खबर हुई तो उसने अपनी बेटी के साथ क्या किया? अगर आप तैयार हैं तो वीडियो को शुरू करते हैं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जब नमरूद के बुतों को तोड़ा और सिर्फ एक बुत को रहने दिया और कुल्हाड़ा उसके कंधे पर रख दिया और चले गए। फिर रात गुजरने के बाद सुबह को जब नमरूदियों की वापसी हुई तो उन्होंने अपने बुत खाने में हश्र का मंजर देखा। उनके खुदाओं के हशर नशर ने उनके पैरों तले से ज़मीन खींच ली थी। इस वाक़ये की खबर सबसे पहले नमरूद को दी गई। नमरूद ने कहा कि जब किसी को देखा ही नहीं गया तो क्यों कर किसी को सज़ा दी जा सकती है। इस पर उन लोगों ने जिन्होंने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को यह कहते हुए सुना था कि खुदा की कसम मैं तुम्हारे बुतों को ठीक कर दूंगा, उन्होंने नमरूद से कहा कि ये काम सिर्फ इब्राहीम का है। नमरूद ने कहा, मैं सिर्फ तुम्हारे कहने पर सज़ा ना दूंगा, ज़रूरत है कि उसको गिरफ़्तार करके बरसरे आम लाया जाए। चुनाचा उसने उनकी गिरफ़्तारी का हुक्म दे दिया। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को गिरफ़्तार करके नमरूद के दरबार में हाजिर कर दिया गया। नमरूद ने कहा कि ए इब्राहीम, क्या ये हरकत तुमने की है? हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि इनमें से जो सबसे बड़ा बुत था वो तो मौजूद है। जो कुछ हुआ सब उनकी नज़रों के सामने हुआ। उससे पूछो, अगर ये बोल सके और अगर कुछ ना बता सके तो समझ लो कि यही मुजरिम है, क्योंकि कुल्हाड़ा उसी के कंधे पर है। और अगर ये बोल नहीं सकता और बताने से मजबूर है तो समझ लो कि ये लाशाय है, इसका वजूद व अदम बराबर है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के इस जवाब से लोगों पर निहायत अच्छा असर पड़ा और उनमें से अक्सर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के हम ख्याल हो गए और आपस में कहने लगे कि वाकई अगर बुत में कोई ताकत होती और ये कुछ कर सकते तो सबसे पहले इन्हें अपने आप को बचाना चाहिए था। नीज़ ये कि सबसे बड़ा जो बुत है वो तो मौजूद है, अगर उसमें कुछ ताकत होती तो अपने दीगर साथियों को ज़रूर बचाता। जब मुशरिकीन शर्मिंदा हुए तो इसी हालत में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास आकर कहने लगे कि जब तुम जानते हो कि ये बुत नहीं बोल सकते तो फिर इनके मुतल्लिक बोलने और ना बोलने का सवाल ही क्यों पैदा किया? तुम्हारा ये सवाल बिल्कुल फजूल है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने यह सुनकर फरमाया, तुम उनकी परस्तिश करते हो जो तुमको नफ़ा पहुंचा सकते हैं ना नुकसान पहुंचा सकते हैं। तुफ है तुम पर कि तुम खुदा को छोड़कर इन सूरतों की पूजा करते हो। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की गुफ्तगू सुनकर सब सर बेगिरबां हो गए और बहुत से लोगों ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की बात मान ली और मुसलमान हो गए। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम बराबर तबलीग करते रहे थे और मुसलमानों की तादाद मुसलसल बढ़ रही थी। नमरूद को जब उनकी तबलीग का ज़ोर व शोर मालूम हुआ तो उसने ये ख्याल करते हुए कि इनकी तबलीग से निज़ाम सल्तनत ही दरहम बरहम ना होगा बल्कि इसकी खुदाई भी ख़तरे में पड़ जाएगी, उनकी गिरफ़्तारी का फ़ैसला किया और उन्हें गिरफ़्तार करा लिया। इन्हें कैद खाने में बंद कर दिया। अजाइबल कसस अल्लामा अब्दुल वाहिद मोहम्मद मुफ्ती
صفحہ نمبر 87 میں لکھتے ہیں کہ نمرود نے ان کو گرفتار کرا کے ایک لوہے والے تندور میں بند کرا دیا اور اس میں بھرپور آگ جلوا دی۔ کافی دیر کے بعد جب انہیں برآمد کیا تو وہ جیسے کہ تیسے تھے، یعنی کہ ان کو کوئی نقصان اس آگ سے نہ پہنچا تھا۔ لہٰذا انہوں نے حکم دیا انہیں قید خانے میں بند کر دیا جائے اور ان کو ختم کرنے کا کوئی اور حل تلاش کیا جائے۔ چنانچہ انہیں ایک روایت کے مطابق 40 دن اور ایک روایت کے مطابق 7 سال قید میں رکھا اور اس دوران انہیں نذر آتش کرنے کا فیصلہ کیا۔ باروایت معارج النبوت، نمرود نے بمقام کوسہ جو کوفے میں ہے ایک 4 دیواری تعمیر کرائی جس کی لمبائی 4 فرسخ اور چوڑائی 4 فرسخ تھی اور اس کی بلندی 100 گز تھی۔ جب 4 دیواری مکمل ہو گئی تو اس نے حکم دیا کہ اس کو اچھی جلنے والی لکڑیوں سے بھر دیا جائے، چنانچہ اسے لکڑیوں سے پر کر دیا گیا۔ ایک روایت میں ہے کہ یہ 4 دیواری 1 ماہ میں پر کی گئی اور چاروں طرف جب وہ جلنے لگی، جب اس میں شعلے بھڑکے تو اس نے میلوں تک یہ عالم پیدا کر دیا کہ کوئی قریب نہ جا سکتا تھا، کوئی پرندہ فضائے بالا تک اس پر سے گزر نہ سکتا تھا۔ تبری میں ہے کہ آگ کو بھڑکانے میں 2 سال لگے تھے۔ اسی میں یہ بھی ہے کہ 4 دیواری کے باہر بھی لکڑیاں جمع کی گئی تھیں۔ آگ تو روشن کر دی گئی، لیکن اب کوئی ایسا راستہ نہ تھا جس کے ذریعے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا جا سکے، کیونکہ کوئی قریب جا نہیں سکتا تھا۔ لوگ اسی تردد اور مشورے میں تھے کہ شیطان نے انہیں منجلیق بنانے کا مشورہ دیا اور بنانے کی ترکیب بھی بتائی۔ جب منجیق تیار ہو گئی تو اس میں ایک بڑا پتھر رکھ کر ڈالا۔ جب تجربے نے بتا دیا کہ منجلیق ٹھیک ہے اور کام ٹھیک کر رہی ہے تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ہاتھ پاؤں باندھے گئے اور گلے میں بھی توق اہن ڈالا گیا، پھر منجلیق میں بٹھا کر انہیں پھینکا گیا۔ ایک روایت میں ہے کہ جب ہاتھ پاؤں باندھے گئے تو حضرت ابراہیم علیہ السلام بارگاہ خداوندی میں ہاتھ اٹھا کر یہ کہا، لا الہ الا انت سبحانک رب العالمین لک الحمد ولک الملک۔ ایک روایت میں ہے کہ اسی وقت آسمان کے معزز فرشتے بارگاہ خداوندی میں حاضر ہو گئے اور عرض کرنے لگے کہ مالک، روئے زمین پر ایک ابراہیم ہیں جو تیری وحدانیت کی تبلیغ کر رہے ہیں، اب انہیں بھی نذر آتش کیا جا رہا ہے۔ اے ہمارے مالک، تو ان کو بچانے کے لیے ہم کو حکم دے دے۔ حکم ہوا کہ جاؤ، اگر ابراہیم تمہاری مدد قبول کر لیں تو بے شک تم ان کی امداد کرو۔ فرشتے زمین پر نازل ہوئے اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کی خدمت میں ان کی مدد کرنے کی خواہش ظاہر کی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے مدد قبول کرنے سے انکار کر دیا۔ پھر وہ فرشتے آئے جو ہوا اور پانی پر متعین ہیں۔ ہوا کے فرشتے نے کہا، اگر آپ حکم دیں تو ہوا سے آگ کو منتشر کر دوں؟ آپ نے فرمایا، میں موقع امتحان میں ہوں، مجھے تمہاری مدد کی ضرورت نہیں ہے۔ پھر پانی والا فرشتہ آگے بڑھا، اس نے کہا، اگر آپ حکم دیں تو پانی برسا کر آگ بجھا دوں؟ ارشاد ہوا، ضرورت نہیں ہے۔ الغرض حضرت ابراہیم علیہ السلام کو منجلیق میں رکھ کر پھینکا گیا۔ وہ ہوا میں الٹتے پلٹتے جا رہے تھے کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے آگے بڑھ کر استقبال کیا اور ان سے ملاقات کر کے کہا، اے ابراہیم، تمہیں کوئی حاجت ہے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا، بے شک ہے، لیکن تم سے نہیں۔ پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام نے کہا کہ اچھا، مالک سے ہی رجوع کر لو۔ کہا کہ سوال کی ضرورت نہیں ہے، ہمارے حال کا انہیں علم ہونا ہی کافی ہے۔ مختصر یہ کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بھڑکتے شعلوں میں جا پہنچے، پھر نیچے کی طرف جا کر آگ کے درمیان وارد ہوئے
फरमाने बारी आग को पहुंच चुका था। ए आग, सलामती के साथ इब्राहिम के लिए ठंडी हो जा। आग गुलजार बनी, फूलों की कसरत हुई। फरिश्तों ने हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को ज़मीन पर बिठा दिया। उनके बैठते ही उनके करीब चश्मा जारी हो गया। गुलाब और नरगिस के फूल खिल गए। एक रिवायत में है कि हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम जो ही वस्ते आग में पहुँचे, हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने फ़ौरन बलौर का एक तख्त बिछाकर उस पर इन्हें बिठाया। उनके तख्त पर बैठते ही चश्मा आब जारी हुआ और इर्द गिर्द फूलों के दरख्त नुमायां हो गए। एक रिवायत में है कि जली हुई लकड़ियों को जो बाकी जलने से रह गया था, वो हिस्सा उसे हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने ज़मीन में नस्ब कर दिया और उससे हरे भरे दरख्त पैदा हो गए जिन पर ताज़ा फल लग गए। एक रिवायत में है कि जब हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम आग में डाले गए तो छिपकली दूर बैठी हुई आग को फूंक रही थी, इसीलिए खुदा ने इन्हें मारने का हुक्म दिया है। और मेंढक दूर से ही मुंह में पानी लेकर नारे नमरूद की तरफ फेंक रहा था ताकि वो बुझ जाए और हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम बच जाएं। इसलिए खुदा ने इसको मारने से मना फरमाया है। अलगर्ज हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम हुक्म खुदा से आग के गुलजार में बैठकर खुदा को याद कर रहे थे। और एक रिवायत में है कि 3 दिन और एक रिवायत की बिना पर 7 दिन इसी आग की गुलजार में रहे। इसी दौरान में नमरूद ने अपने मीनार पर जाकर हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की तरफ जो निगाह की तो उन्हें जन्नत नुमा गुलजार में बैठा हुआ देखा। उसे ये ख्याल था कि वो तो जल भुनकर राख बना दिए गए होंगे। जब उसने इन्हें इस हाल में देखा तो मुतअज्जब हुआ और मुतवहिश भी, क्योंकि इसे ये ख्याल पैदा हो गया था कि जिसे ये आग नहीं जला सकी और अब सही और सालिम बरामद होंगे तो लाजमन मेरे लिए और ज़्यादा मुअज्जिर साबित होंगे। यही सोचकर उसने अपने कारिंदों को हुक्म दिया कि मंजलीक के ज़रिए से इब्राहिम अलैहिस्सलाम पर पत्थर फेंके जाएं। चुनाचा बहुत बड़े बड़े पत्थर उसमें रख कर फेंके गए। वो पत्थर बरवायत अजाइबल कसस सफ़ा नंबर 88 एक मकाम पर हवा में जमा हो गए और बहुक्म खुदा बादलों की सूरत इख्तियार करके बरसने लगे। उसके नतीजे में इस हिस्से के अलावा जो गुलजार बना था, जिस कदर भी तवील आग 4 दीवारी में थी, सब बुझ गई। अलामा मजसी तहरीर फरमाते हैं कि दुनिया में जो सबसे पहली मंजलिक बनाई गई वही थी जिसमें रखकर हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को आग में डाला गया था। ये मंजलिक मकाम कूसा में जो कोफा के एक गांव में है वाक़या है, शैतान के हाथों बनाई गई थी। उन्होंने हयात अल कुलूब के सफ़ा नंबर 90 में तहरीर फरमाया है कि हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को जब हाथ पांव बांधकर मंजलीक में रखा गया तो उनका चाचा आज़र, जो हुकूमत नमरूद का वज़ीर था, हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पास आया और उनके रूह मुबारक पर एक तमाचा मारकर कहा, तू अब भी अपनी हरकत से बाज आ जा और नमरूद की खुदाई को तस्लीम कर ले। हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जो खुदा है खुदाई उसी की तस्लीम की जाएगी और उसी की तस्लीम शुदा है, और ये ना खुदा है और ना उसकी खुदाई मानी जाएगी। एक हदीस में है कि जब हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के लिए आग ठंडी हुई तो उसका असर 3 दिन तक दुनिया की तमाम आग पर रहा और उसमें ठंडक आ गई थी। मुअर्रिखीन का बयान है कि आतिश नमरूद के गुलजार बनने के वाक़यात और इस वक्त के दिगर हालात देखकर हज़रत लूत अलैहिस्सलाम और हज़रत सारा अलैहिस्सलाम ने ईमान ज़ाहिर किया और नमरूद की बेटी भी ईमान लाई। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम इब्राहिम अलैहिस्सलाम के चचाज़ाद भाई थे और हज़रत सारा चचाज़ाद बहन थीं। नमरूद की बेटी के ईमान लाने के मुतालिक
علامہ عبد الواحد بن محمد المفتی بحوالہ معارج النبوت میں لکھتے ہیں کہ نمرود کی بیٹی رازہ ہوشیار لڑکی تھی۔ اس نے جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کے آگ میں ڈالے جانے کو دیکھا تو بڑے اصرار سے اپنے والد کو اس بات پر راضی کیا کہ اسے مینار پر جانے کی اجازت دی جائے، جس پر سب لوگ بیٹھ کر حضرت ابراہیم علیہ السلام کو دیکھ رہے تھے۔ چنانچہ نمرود نے اجازت دے دی اور وہ اس مینارے پر جا پہنچی۔ وہاں پہنچ کر اس نے حالات دیکھے۔ اسے یہ دیکھ کر بڑا تعجب ہوا کہ آگ گلزار بن گئی ہے اور بلور کا تخت ان کے لیے لایا گیا ہے۔ اس نے بے ساختہ آواز دی، اے ابراہیم، میں یہ کیا دیکھ رہی ہوں؟ اے ابراہیم، یہ حالات کیوں کر پیدا ہوئے ہیں؟ خدا نے اس کی آواز حضرت ابراہیم علیہ السلام تک پہنچا دی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جواب دیا، جس کے دل میں اللہ کی معرفت ہو اسے آگ جلا نہیں سکتی۔ اس نے کہا، کیا مجھے اجازت ہے کہ میں آگ میں آپ تک آ پہنچوں؟ آپ نے فرمایا کہ تو کلمہ پڑھ لے تو تو ہمارے پاس آ سکتی ہے۔ اس نے کلمہ پڑھا اور چپکے سے اتر کر حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس جا پہنچی۔ جب آگ کے قریب پہنچی تو اسے آگ کے کسی حصے نے بھی نقصان نہ پہنچایا اور وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام تک جا پہنچی۔ وہاں پہنچ کر اس نے اپنے ایمان کی تجدید کی اور واپس اپنے گھر اپنے باپ کے پاس چلی گئی۔ جب نمرود کو اپنی بیٹی کے ایمان لانے کا واقعہ معلوم ہوا تو وہ آگ بگولا ہو گیا اور اپنی بیٹی سے کہنے لگا کہ توبہ کر۔ اس نے انکار کر دیا۔ پھر اس نے تکلیف دی اور ڈرایا، مگر اس نے پرواہ نہ کی۔ نمرود جب اسے سمجھانے سے عاجز ہو گیا تو اس نے اپنی بیٹی کو جلادوں کے حوالے کر دیا۔ جلادوں نے اسے دھوپ میں لٹا کر اس کے ہاتھ اور پاؤں میں میخ ٹھونک دی۔ ادھر جلادوں نے اسے سزا دی، ادھر خداوند متعال نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو حکم دیا کہ میری کنیز کو وہاں سے تندرست کر کے ابراہیم علیہ السلام تک پہنچا دو۔ یہ واقعہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے آگ سے نکلنے کے بعد کا ہے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے نمرود کی بیٹی رازہ کو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی خدمت میں پہنچا دیا۔ چنانچہ وہ انہی کے پاس رہیں۔ بالآخر انہوں نے اس کی شادی اپنے ایک فرزند مدین کے ساتھ کر دی، جو کہ سارہ اور ہاجرہ کے علاوہ کتورہ بی بی سے تھا۔ پھر خدا نے اسے یہ عزت دی کہ اس کے سلسلہ رحم میں بہت سے انبیاء علیہ السلام کو پیدا کیا۔